जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब मज़े में होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज जनाब एक नई वीडियो के साथ आपके सामने मैं हाजिर हुआ हूँ इस मज़ेदार मौसम में, जबकि बड़ी ठंडी हवा चल रही है, बादल हैं और काफ़ी विंडी हुआ है। तो आज जनाब मैं आपसे एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा कनाडा में जो रेसिज्म है उसके हवाले से, क्योंकि जनरली हमारे ज़हन में ये होता है कि जी कनाडा इज़ अ पीसफुल कंट्री, जिस हम बात करते हैं मल्टी कल्चरलिज्म के हवाले से कि जनाब इमिग्रेंट्स के लिए यहाँ पे बड़ा अच्छा माहौल है, हर चीज़ है। तो ठीक है, टू सम एक्सटेंट इसमें ट्रुथ है, लेकिन कहते हैं ना कि एवरी कॉइन हैज़ टू साइड्स। तो मैंने कहा जो तस्वीर का दूसरा रुख है वो भी आपको आज दिखाया जाए, ताकि आपको पता हो एज ए न्यू इमिग्रेंट कि यहाँ पर रेसिज्म अगर है तो उसकी इम्प्लीकेशंस क्या हैं आपके लिए एज ए न्यू इमिग्रेंट, और ज़ाहिर बात है आपकी आने वाली नस्लों के लिए। तो इससे पहले हम आगे चले, बुनियादी तौर पे वो नीड टू अंडरस्टैंड कि रेसिज्म है क्या। जब इसका मतलब ये है कि बुनियादी तौर पे कोई एक नस्ल के लोग, मिसाल के तौर पे अगर हम कनाडा के पर्सपेक्टिव से बात करें तो हम कहें यहाँ पे कि जो गोरे हैं, यूरोपियन डिसेंट के लोग, उनके जहन में ये तासुर है कि जनाब ये जो साउथ एशियन लोग हैं, साउथ ईस्ट एशियन लोग हैं, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से जो इमिग्रेंट्स आते हैं, मिसाल के तौर पर अरब वर्ल्ड से जो इमिग्रेंट्स आते हैं, ये किसी न किसी वजह से हमसे इन्फीरियर हैं, और लिहाजा इस तासुब की वजह से आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन की जाती है। किसी वर्क प्लेस के ऊपर आप किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जा रहे हैं, वहाँ पर आप किसी शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने जा रहे हैं तो वहाँ पे आपके साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन की जा रही है। तो ये सब चीज़ें जो होती हैं ये रेसिज्म की मद में आती हैं, और कनाडा में भी इस तरह के इक्का दुक्का इंसिडेंट्स होते रहते हैं, और कुछ केसेस में ये बड़े सीरियस किस्म के इंसिडेंट्स हो जाते हैं और फिर पुलिस और अदालत तक भी बात चली जाती है। तो जनाब एक सवाल जो हमारे जहन में आता है कि जो रेसिज्म की हम बात कर रहे हैं, क्या सिर्फ ये कनाडा के हवाले से यूनिक है या दुनिया के और मुल्कों में भी ये रेसिज्म पाया जाता है। तो जनाब डेफिनेटली रेसिज्म जहाँ पे इंसान रहेंगे वहाँ रेसिज्म तो होगा। और मिसाल के तौर पर अगर हम पाकिस्तान के हवाले से बात करें तो वहाँ पे हमें पंजाबी डोमिनेंस मिलती है, बलोची बहन भाई हमारे, यहाँ सिंध के बहन भाई, उनमें के साथ महरूमी पाई जाती है। इसी तरह अगर हम इंडिया की बात करें तो वहाँ पे भी रिलीजियस बेसिस के ऊपर भी आपको ये डिस्क्रिमिनेशन मिलती है, आपको एथनिक बैकग्राउंड की वजह से भी ये चीज़ें मिलती हैं। तो बहरहाल ये सिर्फ कनाडा स्पेसिफिक नहीं है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे हम कनाडा के हवाले से बात कर रहे हैं तो इसलिए मैं कनाडा के रेसिज्म को ही आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करूँगा और बताऊँगा कि इसकी इम्प्लीकेशंस क्या हो सकती हैं आपके लिए और कैनेडियन सोसाइटी के लिए, आजकल क्या हो रहा है और आने वाले दिनों में इसकी क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो ये एक इंटरेस्टिंग वीडियो, इसको ज़रा ध्यान से सुनें। अच्छा, इसमें एक रिलेटेड क्वेश्चन जो जहन में आता है वो ये कि जनाब इसके कॉजेज़ क्या हैं जो ये डिस्क्रिमिनेशन होती है, रेसिज्म जिसकी हम बात करें। देखिए ना, ये सिर्फ एक साइड से रेसिज्म नहीं होता। मिसाल के तौर पे हम ये नहीं कह सकते कि जनाब इसके लिए सिर्फ जिम्मेदार यहाँ के जो यूरोपियन डिसेंट के लोग हैं, जो ओल्ड कैनेडियन, वही जिम्मेदार हैं। इसमें हमारे जो इमिग्रेंट्स बहन भाई हैं उनका भी जो बिहेवियर है, ह्यूमन बिहेवियर, वो भी जिम्मेदार होता है। तो एट टाइम्स व्हाट हैपन्स के आपके बारे में तासुबात पहले ही पाए जाते हैं बिकॉज यू आर इमिग्रेंट। आप एक मुल्क से दूसरे मुल्क में, किसी और के मुल्क में या उसके घर में आ रहे हैं रहने के लिए, तो पहले ही वो थोड़े से शक व शुबात होते हैं। जिस हमारे घर भी कोई आए तो हम सोचेंगे यार कि ये बाहर से आ रहे हैं, हमारे शायद जॉब्स के ऊपर ये उसे कहते हैं कब्जा कर लेंगे, हमारी प्रॉपर्टीज़ पे कब्जा करेंगे। इस तरह के तासुबात तो होते ही हैं कम्युनिटीज़ में। और उसके बाद आपका जो बिहेवियर होता है, आपका अपना बिहेवियर, अगर आप इमिग्रेंट हैं और आपका बिहेवियर को इस तरह का है कि आप इतने लॉ अबाइडिंग नहीं है, मिसाल के तौर पर आप उसे कहते हैं वर्क प्लेस पर आप एथिक्स को इतना फॉलो नहीं करते, आपका जो सोशल बिहेवियर है सड़कों के ऊपर मिसाल के तौर पे या कम्युनिटीज़ के अंदर वो इस तरह का नहीं है कि बड़ा काबिल सताइश हो, तो फिर ये जो रेसिज्म है ये ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर वो जो ज़ाहिर बात है, जो जिस मुल्क में आप आए हैं कनाडा, वहाँ पे जो यूरोपियन डिसेंट के गोरे हैं वो फिर और इस बात पे कायल हो जाते हैं कि नहीं जनाब ये जो इमिग्रेंट्स हैं ये मिसाइल में इजाफा कर रहे हैं, इनके आने से चोरियाँ बढ़ गई हैं, मिसाल के तौर पे इनके आने से लाकानूनियत बढ़ गई है, इनके आने से हमारी जॉब जो सी हैं वो छिन गई हैं, और इनका जो बिहेवियर है वो बड़ा जनाब ऐसा है वैसा है वगैरह वगैरह। तो ये बुनियादी तौर पे ये फंडामेंटल कॉजेज़ हैं जो आपके जहन में होने चाहिए। जब भी आप इमिग्रेशन करेंगे तो मेंटली तौर पे आप इसके लिए तैयार हैं, क्योंकि ये एक ट्रुथ है जिसको हम रिफ्यूट नहीं कर सकते। जब आप किसी नई जगह पे जा रहे हैं तो फिर आपको अपने बिहेवियर के बारे में बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होना पड़ेगा, ताकि एटलीस्ट आपका बिहेवियर रॉन्ग सिग्नल्स ना कन्वे करे कि जनाब अगर कोई डिस्क्रिमिनेशन थोड़ी बहुत है, रेसिज्म है, तो वो फिर इंटेंसीफाई हो जाए बिकॉज ऑफ योर पर्सनल बिहेवियर एज एन इमिग्रेंट। अभी अगर हम बात करें कानून साजी के हवाले से तो हम कह सकते हैं कि जो कनाडा में उसे कहते हैं कानून मौजूद है, जिसमें ये बात वाज़ेह तौर पे लिख दी गई है कि जनाब डिस्क्रिमिनेशन आप नहीं कर सकते। फेडरल लॉज हैं, मिसाल के तौर पे यहाँ पे अगर हम हवाला दें तो कैनेडियन ह्यूमन राइट्स एक्ट जो है वो ये कहता है कि जनाब वर्क प्लेस के ऊपर जो आपके एम्प्लॉयर्स हैं, बाकी लोग आपको रेस के बेस के ऊपर डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पे अगर आपको जॉब ना दें इस वजह से कि जनाब आपका एक सर्टेन एथनिक बैकग्राउंड है, तो जनाब कानून तो ज़रूर मौजूद है,
اور جیسے میں نے بات کی، لیکن قانون کی جو انفورسمنٹ ہوتی ہے وہ ذرا مشکل کام ہے، اور اسپیشلی جب اس طرح کی ریسزم کے حوالے سے ڈسکرمنیشن ہو رہی ہو ورک پلیس کے اوپر یا کہیں اور، تو اس کو پروو کرنا جنرلی مشکل ہو جاتا ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ کا امپلائر ہے، وہ اس کے ذہن میں کوئی تعصب ہے، تو آپ وہاں جا کے انٹرویو بھی دے رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، آپ کوالیفائڈ بھی ہیں، لیکن وہ آپ کو نہیں رکھ رہا، تو آپ کے پاس کوئی ایسا کہ پوٹنٹ ریزن نہیں ہے کہ آپ اس کو اس بات پہ سو کریں کہ جناب اس نے مجھے نوکری اس وجہ سے نہیں دی کیونکہ میرا ایتھنک بیک گراؤنڈ ایسا تھا. تو جسٹ ٹو کٹ اٹ شارٹ جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ جی قانون ضرور بن جاتے ہیں، لیکن اس قانون کی جو انفورسمنٹ ہوتی ہے، اس پہ جو عمل ہوتا ہے، وہ کافی مشکل کام ہوتا ہے، اور اس لیے پھر مسائل پیدا ہوتے ہیں. اب اس میں اگر ہم بات کریں جناب کہ یہ جو ریسزم کے واقعات ہیں، کیا یہ وقت کے ساتھ ساتھ کم ہو رہے ہیں یا بڑھ رہے ہیں، تو کچھ انٹرسٹنگ جو اعداد و شمار ہیں، اسٹیٹسٹکس وہ اکثر میں شیئر کرتا ہوں. مثال کے طور پہ اگر ہم 2019 اور 20 کے درمیان کی بات کریں، تو جو پولیس نے جن کو ہم کہتے ہیں کہ جناب جو ہیٹ کرائم ہوتے ہیں، ریس کے بیس کے اوپر جو کرائمز کیے جاتے ہیں، آپ کسی ایتھنک کمیونٹی کے خلاف ہیں یا ان کو ناپسند کرتے ہیں، تو اس میں انہوں نے کہا کہ جناب تقریباً کوئی 80% اضافہ ہوا ہے، 80%. اٹس اے مائنڈ باگلنگ فگر. اور اس میں انہوں نے کہا جناب کہ یعنی تقریباً یہ کچھ آپ کہہ سکتے ہیں کہ 2019 میں اگر ان جو یہ ہیٹ کرائم کی تعداد اگر 850 تھی، تو وہ بڑھ کے تقریباً کوئی 1650 پہ چلی گئی. اور اس میں جو سب سے زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں، اس میں جو بلیک پاپولیشن ہے وہ آتی ہے، اس کے بعد ساؤتھ ایسٹ ایشین وہ آتے ہیں، اس کے بعد جو انڈیجنس پاپولیشن ہے، اور سب سے کم جو ہے وہ ساؤتھ ایشین لوگ ہیں وہ جو اس سے متاثر ہوتے ہیں. اب اس میں جو ایک چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے وہ یہ جناب کہ دیکھیں یہ جو ڈسکرمنیشن یا ہم ریسزم کی بات کر رہے ہیں، وہ کیوں کینیڈا جیسے ملک میں موجود ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو امیگریشن پالیسی ہے یہ کسی سوشل فیکٹر پہ بیس نہیں کرتی ہے. یعنی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی کینیڈین گورنمنٹ نے امیگریشن کی پالیسی ویلکمنگ ایوری بڈی فرام ایوری کارنر آف دا ورلڈ اس لیے اپنائی ہے کہ جی یہ ملٹی کلچرلزم کو کینیڈا میں فروغ کرنا چاہتے ہیں. یہ ٹوٹل جھوٹ ہے، ایسی بات نہیں. یہ اکنامک فیکٹرز کے اوپر بیس کرتی ہے. ایک اکنامک ریئلٹی ہے کہ یہاں پر ایجنگ پاپولیشن ہے اور ان کو ضرورت ہے ینگ ورکرز کی جو یہاں پہ آ کے کام کریں اور پھر جو اکنامک ویلتھ ہے وہ جنریٹ کریں. اس کے اوپر گورنمنٹ کو ٹیکسز ادا کریں، ان ٹیکسز کے ذریعے پھر جو سوشل سیکورٹی کا سسٹم ہے وہ چلتا رہے، اور جو ایجنگ پاپولیشن کے لوگ ہیں اور باقی جو لوگ ہیں ان کو پھر پینشنز اور دوسری مراد یا جن کو سوشل سیکورٹی بینیفٹس کہتے ہیں وہ دیے جائیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کینیڈا کی امیگریشن ہے اس کے پیچھے جو ڈرائیونگ فورس ہے وہ اکنامک فیکٹر ہے، وہ سوشل فیکٹر نہیں ہے کہ وہ آپ کی محبت میں آپ کو یہاں پہ بلا رہے ہیں کہ نہیں جناب ہم نے ایک ایسا بڑا ہمیں ایک ملک مل گیا ہے جناب جو تقریباً اسے کہتے ہیں یورپ کے سائز کا ہے، اور یہاں پہ ہم نے ایک بڑی ملٹی کلچرل قسم کی سوسائٹی ایوالو کرنی ہے، اور جناب وہاں پہ لوگ صاحب جناب بھائی چارے کے ساتھ رہیں گے وغیرہ وغیرہ. ایسی بات نہیں ہے. یہاں پر وہ اکنامک فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے، اور جب اکنامک فیکٹرز کی وجہ سے آپ نے کوئی پالیسی بنائی ہے تو جو سوشل امپلیکیشنز ہوتی ہیں وہ اکثر اوور لک ہو جاتی ہیں، یا ان کو اگر آپ کنٹرول بھی کرنا چاہیں تو وہ کنٹرول نہیں ہوگی، بیکاز اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو کنٹرول ہیومن بیہیویئر. ہر انسان یونیک ہے دوسرے انسان سے. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب سب انسان جو ان سے جب یہاں پر آئیں گے، چاہے وہ امیگرینٹس ہیں یا وہ لوگ جو پہلے یہاں پر موجود ہیں پرانے امیگرینٹس جن کو میں یورپین ڈسینٹ کے لوگ کہہ رہا ہوں، وہ ایک ہی انداز میں بیہیو کریں گے. یہ بھی امپورٹنٹ پوائنٹ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے. اچھا جناب اس میں ایک چیز آتی ہے کہ جو ہمارے نان وائٹ امیگرینٹس ہیں جن کے بارے میں بات کر رہا ہوں، جیسے میں خود اس کمیونٹی سے بلانگ کرتا ہوں، ساؤتھ ایشین، ساؤتھ ایسٹ ایشین، افریقن، عرب وغیرہ وغیرہ، وہ پھر اس ریسزم کے حوالے سے کس طریقے سے وہ ریئیکٹ کرتے ہیں ایز اے انڈیویجول اور ایز اے کمیونٹی. تو اس کی جو چیزیں یہاں پر مجھے بھی تقریباً 8 سال ہو گئے رہتے ہوئے جو میں نے چیزیں نوٹ کی ہیں، ایک تو یہ کہ جو امیگرینٹس ہیں موسٹلی وہ پریفر کرتے ہیں کہ وہ اپنی کمیونٹیز میں رہیں، ایک قسم کا کوکون جس کے اندر آپ اپنے آپ کو سیف محسوس کرتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر ہم بات کرتے ہیں کہ آپ GTA ریجن ہے، یہاں پہ آپ کو موسٹلی امیگرینٹس کا انفلکس ملے گا. اس طرح ود ان اسے کہتے ہیں اگر آپ GTA ریجن کی بات کریں تو آپ کو سرٹن ریجن میں آپ کو ہمارے سکھ بہن بھائی ملیں گے، برمپٹن میں مثال کے طور پہ. اسی طرح آپ کو اگر پاکستانی کمیونٹی کی بات کریں تو وہ یہ ایک ملٹن جگہ ہے، وہاں پہ آپ کو یہ ملتے ہیں، ان کے زیادہ کنسنٹریشن ہے. اسی طرح برٹش کولمبیا کی بات کریں وہاں پہ ہمارے سکھ بہن بھائی آپ کو ملیں گے. اس طرح اور مطلب اگر آپ کلچرز کی بات بھی کریں، چاہے وہ اسے کہتے ہیں عرب ورلڈ سے آتے ہیں لوگ یا افریقن ریجن کے لوگ ہیں، تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ جناب آپ اسے کہتے ہیں اپنی کمیونٹیز میں رہنے کو پریفر کرتے ہیں، اور وہ ایک قسم کا آپ یعنی کیونکہ وہاں پر آپ اپنے آپ کو زیادہ پروٹیکٹڈ فیل کرتے ہیں. تو آپ یہ کوئی میلٹنگ پاٹ نہیں ہے کہ آپ کینیڈا میں آئیں گے تو آپ کلچر کا حصہ بنیں گے. یہ میجورٹی کے کیس میں ایسے اپلائی ہوتا ہے. ایکسیپشنز اور آلویز دیئر، 8-10% لوگ جو ہر کمیونٹی کے اندر فلیکسیبل ہوتے ہیں اور وہ ایبزارب ہو جاتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. دوسرا جناب اس میں جو چیز ہے وہ ہے کہ
एक बड़ा इंटरेस्टिंग जो चीज़ आपसे शेयर करूं वो ये कि यहाँ पे मैंने नोट किया है कि जो हमारे साउथ ईस्ट एशियन इमिग्रेंट्स हैं, जब वो कोई गोरा उनके साथ अच्छे तरीके से बिहेव करता है, मोस्टली गोरे अच्छे तरीके से बिहेव करते हैं, लेकिन बैड इंसिडेंट भी हो जाते हैं, तो फिर उस अच्छे इंसिडेंट को बड़ा बढ़ा चढ़ा के बयान किया जाता है। बड़ी एक सॉलेस या कंफर्ट आपके जहन में होता है कि जनाब देखें जनाब ये गोरा था, ये गोरी थी, और इसलिए जनाब वहाँ पर उसे कहते हैं मार्केट के अंदर फलां को इंसिडेंट हुआ था और जनाब में सब बड़ी तमीज़ से बात की, और यू टेक प्राइड इन दैट। वो नेचुरल चीज़ होती है, क्योंकि आप डिफेंसिव होते हो, आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते, आपके जहन में भी इन्फ्eriority कॉम्प्लेक्स का होता है कि यार मैं दूसरे मुल्क से इधर आ गया हूँ, पता नहीं ये मुझे एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे। तो जब आपको कोई अच्छा इस तरह का मिलता है रवैया या किसी से बिहेवियर इस तरह का गोरे से या गोरी से, तो फिर अपनी फैमिली दोस्तों में बैठ के बड़े फ़ख्र से आप बयान करते हैं कि जनाब मेरा फलां हुआ था इंसिडेंट और जनाब उसमें वो बड़ा अच्छा था ना, आप गोरा या गोरी बड़ी अच्छी थी। तो ये भी एक ह्यूमन बिहेवियर है, इसको भी आप एक्सेप्ट करें। तो ये इमिग्रेंट्स का ये भी एक इंटरेस्टिंग यानी कि रिएक्शन होता है जो आपके साथ मज़े चीज़ है, जो लाइट किस्म की, वो भी शेयर कर रहा हूँ। अच्छा, इसमें एक और चीज़ जो बड़ी मज़ेदार है कि क्या ये जो डिस्क्रिमिनेशन है ये सिर्फ जो वाइट डिसेंट के लोग हैं वही कर रहे हैं, लेकिन अब जो नॉन वाइट है वो भी डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपको सर्टेन ऑर्गेनाइजेशन में अगर इंडियन मिलेंगे तो वो कोशिश करेगा ये आपके वो इंडिया के ही लोगों को वहाँ पर ज़्यादा लेके आए, अपने कल्चर के लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे। इसी तरह कोई पाकिस्तानी किसी कम्युनिटी में है तो वो कोशिश करेगा कि पाकिस्तानी कम्युनिटी के लोग हों। इटालियन अगर कोई आया है तो वो इटालियन कम्युनिटी के लोगों को प्रेफर करेगा। तो इसका मतलब ये कि जो डिस्क्रिमिनेशन है ये हर कम्युनिटी के अंदर वन वे और द अदर वे पाई जाती है, और वो फिर अपनी ही जो नस्ल के लोग हैं उनको वो प्रेफर कर रहे होते हैं। यहाँ पे ये चीज़ें मैंने बहुत ज़्यादा देखी हैं, ये चीज़ यहाँ पर वाकई है इसमें, यानी और इसकी वजह से पूरी आपको एक क्लियर डिवाइड मिलती है सर्टेन प्रोफेशंस के अंदर, सर्टेन ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर, जहाँ पे आपको सर्टेन स्पेसिफिक कम्युनिटी के लोग डोमिनेट करते हुए नज़र आ रहे हैं। और ये चीज़ बढ़ रही है अनफॉर्चुनेटली वक्त के साथ साथ, जिसका मेरिट कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है, जो एथनिसिटी है उसको फ़रोग दिया जा रहा है। बट एनीवे दिस इज़ द बिटर ट्रूथ अबाउट कैनेडा। उसके बाद इसमें एक चीज़ हो सकती है कि जो हमारी यंगर जनरेशन है उनमें कंपैरेटिवली ये ट्रेंड ज़रा कम है, क्योंकि ज़ाहिर बताइए नहीं वो स्कूलों के पढ़े हुए हैं या यहाँ पर पैदा होते हैं छोटी एज में, तो वो फिर कल्चर का हिस्सा बन जाते हैं। तो उनमें निस्बतन जो डिस्क्रिमिनेशन है बड़ी एज के लोगों के मुकाबले में, यानी रेसिज्म के जो इंसिडेंट्स हैं वो निस्बतन कम होते हैं। बट एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर, ये चीज़ें ऐसी हो जाती हैं। आपको पता है अभी कुछ अर्सा पहले लंदन में वो एक यंग बंदा ही था गोरा, जिसने एक मुस्लिम कम्युनिटी को गाड़ी के साथ हिट करके पूरी फैमिली को मार दिया, सिर्फ इसलिए को मुसलमान थे या पाकिस्तान से उनका बैकग्राउंड था, व्हाटएवर इज इट। तो इस तरह के वाक़यात को आप रूल आउट नहीं कर सकते, पर जनरली जो यंगर जनरेशन है वो थोड़ी सी ज़्यादा यानी ओपन माइंडेड होती है और वो इतने ज़्यादा रेसिज्म के ऊपर बिलीव नहीं करते। अच्छा, ये चीज़ें जो हम रेसिज्म के हवाले से बात करते हैं, इसका एविडेंस आपको, जिसमें मैंने बात की, आपको हर जगह मिलता है। अगर आप देखें मिसाल के तौर पे सर्टेन रेस्टोरेंट्स में आपके साथ भी एक दो बार ऐसे वाक़यात हो गए होंगे कि जहाँ पे आप देखते हैं कि जनाब अगर वो वाइट डिसेंट का कोई उनका कस्टमर है तो उसके साथ उनका बिहेवियर और तरह होता है, और अगर नॉन वाइट है उसके साथ तो और तरह का होता है। इवन पुलिस का एटीट्यूड भी ये बड़ा इसमें मैटर करता है कि वो जो नॉन वाइट लोग होते हैं उनके साथ वो और तरीके से बिहेव करते हैं बाय एंड लार्ज, और जो वाइट लोग होते हैं उनके साथ वो और तरीके से बिहेव करते हैं। आपके एम्प्लॉयर भी मैंने पहले बात कर दी, उसमें भी ये चीज़ है। तो ये चीज़ें सब आपके जहन में होनी चाहिए कि जी कनाडा जैसे मुल्क के अंदर भी टेसिटली रेसिज्म चल रहा होता है। तो आप एज ए ह्यूमन बीइंग अगर थोड़े से भी यानी आप मर्दम शनास है तो आप समझ जाते हैं कि नहीं जनाब इस वक्त आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रही है। तो कानून बेशक है कि जनाब डिस्क्रिमिनेशन रेसिज्म इज़ नॉट परमिसेबल इन कनाडा, लेकिन टेसिटली वो दबे तरीके से छुप छुपा के वो चीज़ें हो रही हैं और आप उसको महसूस भी कर रहे हैं। जनाब एक रिलेटेड क्वेश्चन अब यहाँ पे आता है कि जी कनाडा का मुस्तकबिल क्या हो सकता है। देखिए जनाब, जब आप इतने ज़्यादा लोगों को भांत भांत के लोगों को दुनिया के मुख्तलिफ कोनों से यहाँ बुलाते जाएंगे तो डेफिनेटली आपकी जो एथनिक प्रोफाइल है वो तो चेंज हो रही है। तो अब जब एथनिक प्रोफाइल चेंज होगी तो मल्टी कल्चरलिज्म जिसको कहा जाता है, यहाँ बड़ी गवर्नमेंट प्राइड देती है कि जी वी आर अ मल्टी कल्चरल सोसाइटी। तो जनाब ये एक, इसको मैं डबल एज सोर्ड कहता हूँ। मल्टी कल्चरलिज्म एक लिहाज से अच्छा भी है कि जनाब लिव एंड लेट लिव या इगैलिटेरियन अगर सोसाइटी हो तो फिर उसे कहते हैं तो वो चीज़ ठीक साबित होगी लॉन्ग रन में। और अगर खुदा न खास्ता उसमें एथनिक पोलराइजेशन बढ़ रही है वर्क के साथ साथ, कानून की वजह से कानून प्रॉपर्ली इन्फोर्स नहीं हो पा रहा, जिस हमने वर्क प्लेस प्रैक्टिसेस की बात की, एम्प्लॉयमेंट के अंदर डिस्क्रिमिनेशन हो रही है, किसी को उसके रिलीजन की वजह से उसको डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है, एथनिक बैकग्राउंड की वजह से वगैरह वगैरह। तो फिर ये अगर एथनिक पोलराइजेशन बढ़ती है तो मैं कह सकता हूँ कि मुस्तकबिल कनाडा का ख़तरनाक भी हो सकता है आने वाले 10, 20, 50 सालों में। और ये ज़रूरी नहीं कि इसमें सिर्फ जो
نان وائٹ ہیں وہ سفر کریں. اس میں وائٹ بھی سفر کر سکتے ہیں. ریزن بینگ کہ جو نان وائٹ ہیں ان کی تعداد تو بہت کے ساتھ ساتھ بڑھ رہی ہے. اگر آپ دیکھیں ان کے ریسنٹ اسٹیٹسٹکس تو اگر 4 یا 5 لاکھ امیگرینٹ ہر سال اب کینیڈا میں آتا ہے تو اس میں سے کوئی 70-80% تو ساؤتھ ایشین یا ساؤتھ ایسٹ ایشین اوریجن کے لوگ ہیں. تو ان کی تو تعداد بڑھ رہی ہے. تو اینی وے تو اگر تو یہ ایگیلیٹرین سوسائٹی کے طور پہ چلتا ہے ملک تو یہ بڑا کامیاب رہے گا آنے والے دہائیوں میں اور صدیوں میں. اور اگر خدا نخواستہ یہاں پر وہ جو ایتھنک پولرائزیشن ہے وہ بڑھ گئی تو پھر یہ یہاں پر زندگی کافی مشکل ہو جائے گی سب لوگوں کے لیے. تو اب جناب اس کو میں کوئکلی اور کنکلوڈ کروں تو میں یہ کہوں گا کہ کینیڈا از لیویبل کنٹری. اٹس اے گڈ کنٹری. یہاں پر امیگرینٹس کے لیے بڑا اسکوپ ہے ابھی. اور یہ جو ریسزم ہے اس کے باوجود بھی آپ یہاں پر ایک اچھی کوالٹی آف لائف گزار سکتے ہیں. اور پھر ریسزم کے بارے میں جو پرسیپشن ہے یا آپ کا اپنا جو اسے کہتے ہیں ایکسپیرینس ہے وہ پھر ڈپینڈ کرے گا کہ آپ بیک ہوم میں آپ کس حد تک یہ ریسزم سہتے آئے ہیں. اگر مثال کے طور پہ آپ کسی مائنورٹی کمیونٹی میں تھے اپنے ملک کے اندر بھی اور وہاں پہ آپ نے اس سے بھی برا ریسزم دیکھا ہے تو پھر تو کینیڈا کا ریسزم آپ کو بالکل افیکٹ نہیں کرے گا. بلکہ بڑے خوش ہوں گے کہ ٹھیک ہے یار یہاں پہ تو یہ کچھ بھی نہیں ہے. اپنے ملک میں تو میرے ساتھ پیچھے بہت زیادتی ہوتی رہی ہے. تو یہ انڈیویجول ٹو انڈیویجول بھی ویری کرے گا. ہاں اگر آپ وہاں پر اسے کہتے ہیں آپ کا سوشل اسٹیٹس بہت ڈفرینٹ تھا اور آپ کے ساتھ کوئی ڈسکریمنیٹ نہیں کر سکتا تھا بیکاز آف یور سوشل اسٹیٹس, بیکاز آف یور ویلتھ یا جو آپ کا ایتھنک بیک گراؤنڈ تھا, اور یہاں پہ اگر آپ کے ساتھ کوئی کا دکا اس طرح کے انسٹنٹ ہوتے ہیں پھر آپ اس کو بہت زیادہ سیریسلی لیتے ہیں کہ یار دیکھو میرے ملک میں تو کوئی ضرورت نہیں کرتا تھا میرے ساتھ ایسی حرکت کرنے کی, اور یہاں پہ دیکھو یار یہ اسے کہتے ہیں اپنی صرف اسکن کے کلر کی وجہ سے کوئی میرے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کرے, پھر آپ اس کا ریئیکٹ کرتے ہیں. تو یہ دونوں چیزیں جو سی ہیں انسانوں کی یعنی ہر طرح کی جو میں بات کر رہا ہوں کہ آپ کا جو سوشل بیک گراؤنڈ ہے, آپ جس ملک سے آئے ہیں وہاں پہ آپ کا اسٹیٹس کیا تھا, یہ سارے فیکٹر ریلیونٹ ہے. تو جناب مقصد اس ویڈیو کا یہ تھا کہ آپ کو بتایا جائے کہ ریسزم جو ہے وہ دنیا کے ہر ملک میں ہے اور کینیڈا جو سی اٹ از نو ایکسیپشن. ہاں لیکن نسبتاً یہاں پہ ریسزم کم ہے. لیکن آنے والے دنوں میں کیا ہوگا, جس ابھی میں نے آپ کے ساتھ بات کی داد و شمار کی تو وہ کہتے ہیں جی 80% بڑھ گیا ہے. یہ پولیس کے اسٹیٹسٹکس ہیں. تو اگر اس طریقے سے یہ بڑھتا جاتا ہے اور خدا نخواستہ اس کو پراپرلی کرب نہیں کیا جاتا تو پھر ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ بہت سیریس لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی ہو جائے. تو اس کے لیے جو بہترین پالیسی ہوتی ہے کوئی بیک اپ پلان. بیک اپ پلان کیا ہوتا ہے, جس طرح ڈوئل نیشنلس کے لیے جو بیک اپ پلان ہوتا ہے, یا بے شمار لوگ ہیں جو سے وہ اپنا پاسپورٹ چینج کراتے ہیں اپنے ملک میں واپس چلے جاتے ہیں امیگرینٹس, پروبلی دے فیل مور کمفرٹیبل ان دیئر ہوم کنٹری. لیکن میجورٹی لوگ ایسے نہیں کرتے, میجورٹی لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں. تو بس جن آپ کے پاس کوئی نہ کوئی بیک اپ پلان ہے تو پھر تو آپ سکون سے ایز این امیگرینٹ اس ملک میں زندگی گزار سکتے ہیں یا کسی بھی ملک میں. اور اگر خدا نخواستہ آپ کے پاس کوئی بیک اپ پلان نہیں اور گاڈ فوربڈ کسی پوائنٹ ان ٹائم میں جا کے کوئی ایسی چیز سیریس ہو سکتی ہے تو پھر ڈیفینیٹلی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. بٹ اینی وے اوور آل کینیڈا از اے پیسفل کنٹری. اور ابھی تک جو پچھلے اگر ہم 20-30 سال کی بات کریں تو یہاں پر ایسے واقعات نہیں ہوئے. ہاں ماضی میں یہ لوگ بھی بڑے ظالم تھے. اگر آپ دیکھیں انڈیجنس لوگوں کے ساتھ جو انہوں نے کیا, یہ ان کے بچوں کو مار دیا اور کیا کچھ کیا, جس کے لیے ابھی پریزنٹ گورنمنٹ یہ ٹروڈو کی اور دوسری جو سی اے لیبرل وغیرہ وہ معافی مانگ رہے ہوتے ہیں آ کے سب کچھ. تو اس کا مطلب یہ کہ وہی انسان ہے. تو ابھی وہ اگر صحیح ہے اور ماضی میں اس نے لوگوں کو مارا ہے تو ہو سکتا ہے مستقبل میں جا کے پھر وہ مارنے کی کوشش کریں. بٹ اینی وے اٹ شوڈ ناٹ ہیپن دیٹ وے. یہ تو لائٹر نوٹ پہ میں نے آپ کو صرف تھوڑا سا ہسٹوریکل پرسپیکٹو سے چیز بتائی. تو کہ جناب اپنا بہت بہت خیال رکھیں اور پھر انشاءاللہ کسی اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر گپ شپ لگے گی اور اس میں آپ کو جو کینیڈا کا کلچر ہے اس کی کچھ اور ڈائمینشنز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. خدا حافظ.